बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। इंडिया में हुकूमत की वैक्सीन पॉलिसी पर सख्त तनकीदों के बीच वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कौम से खिताब किया और सबके लिए फ्री वैक्सीन का ऐलान किया। ऐसा समझा जा रहा है कि ये ऐलान हुकूमत की इमेज को बेहतर बनाने की एक कोशिश है जो कोविड वबा के दौरान बुरी तरह मुतासर हुई है। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे, मिडल ईस्ट के अहवाल भी जानेंगे। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। सबके लिए फ्री वैक्सीन, मोदी ने किया ऐलान, कहा जंगी बुनियादों पर वबा से लड़ रहे हैं। इंडिया के कोविड केस घटकर 1 लाख हो गए, रियासतों में अनलॉकिंग का रुझान। हमास के कैदी इस्राएली फौजी का ऑडियो जारी, कहा क्या इस्राएल कायम है, रिहाई की फिक्र क्यों नहीं करता। नेतन्याहू ने नए इत्तेहाद पर की सख्त तनकीद, कहा जमहूरी तारीख का सबसे बड़ा फ्रॉड हुआ। इसराइल में नए इत्तेहाद के खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम, सिक्योरिटी चीफ ने कहा खून खराबा हो सकता है। बगदाद में सीनियर इंटेलिजेंस ओहदेदार को गोली मार दी गई। पाकिस्तान में 2 ट्रेनों की टक्कर, 40 मुसाफिर हलाक, 100 से ज्यादा जख्मी। सऊदी अरब ने कहा हज को बीमारी फैलने का मरकज बनने नहीं देंगे, जल्द ही मंसूबे का ऐलान किया जाएगा। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील। शुरुआत मिडल ईस्ट से। हमास ने एक इस्राएली फौजी का ऑडियो जारी किया है जिसमें उसने कहा है कि क्या इस्राएल बाकी है, वो हमास की कैद में है। अल जजीरा चैनल पर इस ऑडियो को पेश किया गया। जिस शख्स की आवाज़ ऑडियो में है वो कह रहा है कि मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इसराइल अब भी कायम होगा। अगर है तो क्या इसराइल के लीडर्स गिरफ्तार किए गए अपने सिपाहियों के बारे में सोचते हैं और उनकी रिहाई की फ़िक्र करते हैं। इस सिपाही ने कहा कि मैं हर दिन एक नई मौत मरता हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं जल्द ही अपने घर वालों के पास जा सकूँगा, मेहरबानी करके मेरी मदद कीजिए। अल-क़साम ब्रिगेड ने, जो हमास की फ़ौजी शाख है, पहली मरतबा इस तरह का ऑडियो जारी किया है। हमास ने कहा है कि उसके पास 2 इसराइली फ़ौजी कैद में हैं। इन लोगों को 2014 की जंग के दौरान गिरफ्तार किया गया था। इसके अलावा 2 साबिक़ फ़ौजी भी इसराइल की कैद में हैं, ऐसा समझा जाता है। ये लोग गैर वाज़ेह हालात में गाज़ा में दाखिल हुए थे जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उनकी गिरफ्तारी के बाद हमास ने उनके हश्र के बारे में अब तक कुछ नहीं बताया था। इसराइल ने दावा किया था कि जंग के दौरान 2 सिपाही हलाक हो गए थे और हमास के पास उनकी सिर्फ लाशें हैं।
اس آڈیو کے سامنے آنے کے بعد اسرائیلی ایکسپرٹس نے کہا ہے کہ یہ ایتھوپیائی نژاد اسرائیلی فوجی نیگیسٹو کی آواز ہے۔ اسرائیل کے ایک نیوز چینل 12 نے بھی خبر دی ہے کہ اسرائیل کے ڈیفنس عہدیداروں نے اس بات کا پتہ لگانے کی کوششیں شروع کر دی ہیں کہ کیا یہ نیگیسٹو ہے۔ اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ نیگیسٹو کی ماں کا خیال ہے کہ یہ آواز اس کے بیٹے کی نہیں ہے۔ حال ہی میں اسرائیل اور غزہ کے مزاحمتی گروپس کے درمیان 11 دن کی ایک لڑائی ہوئی تھی۔ حزب اللہ کے ایک سینئر لیڈر نے اسرائیل کو ایک اور فوجی مہم جوئی کے خلاف وارننگ دی ہے اور کہا ہے کہ نئی جنگ کی صورت میں جارِ طاقتوں کو جہنم کی آگ دیکھنی پڑے گی۔ حماس کے رکن حسان بغدادی نے یہ وارننگ دی۔ حماس کے ایک سینئر عہدیدار نے کہا کہ اگر جمعرات کو کٹر یہودی آباد کار قدس میں مارچ نکالیں گے تو حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ سینئر حماس لیڈر خلیل الحیہ نے یہ وارننگ دی اور انہوں نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ پیغام بالکل صاف ہے۔ جمعرات کو 10 مئی نہیں ہونا چاہیے۔ ان کا اشارہ پچھلے مہینے کی 10 تاریخ کو اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ شروع ہونے کے آغاز کی طرف تھا۔ حماس نے فلسطین کاز کی مدد کے لیے یمن کے عوام اور حوثیوں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ حماس کے ایک لیڈر نے یمن کے صنعاء میں حوثی سپریم پولیٹیکل کونسل کے رکن محمد علی الحوثی سے ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ یمن میں ہمیں سکون اور بھائی چارے کا احساس ہو رہا ہے۔ اس سے فلسطین اور مسجد اقصی کے لیے یمنی عوام کی محبت کا اظہار ہوتا ہے۔ حماس لیڈر معاذ ابو شالا نے کہا کہ مزاحمت ہی فلسطینی علاقوں کو آزاد کرانے کا ایک راستہ ہے۔ اسرائیل نے القدس کے شیخ جرا علاقے کے ایک فلسطینی خاندان کے 2 ارکان کو گرفتار کیا، پھر کچھ گھنٹوں بعد انہیں رہا کر دیا۔ یہ خاندان حال ہی میں اسرائیلی پالیسیوں کے خلاف احتجاج میں آگے رہا ہے۔ اس خاندان سے تعلق رکھنے والے ایک لڑکے اور اس کی بہن کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو نے ان کے خلاف بنائے جانے والے اتحاد پر سخت تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ یہ جمہوریت کی تاریخ میں سب سے بڑا فراڈ ہے۔ انہوں نے ایک ایسے وقت یہ بات کہی جب اسرائیل کے ڈومیسٹک سیکیورٹی چیف نے اسرائیل میں سیاسی تشدد کی وارننگ دی ہے۔ نتن یاہو کے سابق اتحادی نیفتلی بینٹ نے، جو کٹر یہودی پارٹی کے لیڈر ہیں، ایک سمجھوتے کے تحت اپوزیشن سیکولر پارٹی کے لیڈر یائر لاپڈ سے اتحاد کیا ہے۔ اس اتحاد میں عرب پارٹی بھی شامل ہے۔ اس اتحاد کے تحت یائر لاپڈ اور نیفتلی بینٹ باری باری وزیر اعظم بنیں گے۔ پہلے نیفتلی بینٹ وزیر اعظم بنیں گے، لیکن اس سے پہلے اس اتحاد کو پارلیمنٹ کی منظوری حاصل کرنا ہے۔ اسرائیل میں 23 مارچ کو 2 سال میں چوتھی بار الیکشنز ہوئے تھے۔ 4 سال الیکشنز کے باوجود اسرائیل میں کوئی حکومت نہیں بن سکی۔ 4 الیکشنز کے باوجود اسرائیل میں کوئی مضبوط حکومت نہیں بن سکی۔ امید کی جا رہی ہے کہ نئی حکومت 14 جون کو حلف لے گی۔ نتن یاہو نے اپنی لوکٹ پارٹی کے لیڈر سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم اسرائیل بلکہ جمہوریت کی تاریخ کا سب سے بڑا الیکشن فراڈ دیکھ رہے ہیں، اسی لیے لوگوں کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ انہیں خاموش نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اسرائیل میں اس نئے اتحاد سے بعض لوگ ناراض ہیں اور وہ احتجاج کر رہے ہیں۔ داخلی سلامتی کے چیف نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر بڑھتے ہوئے غصے کا نتیجہ گڑبڑ کی شکل میں نکل سکتا ہے۔ نتن یاہو نے تشدد اور اکسانے والی حرکتوں کی مذمت کی ہے، لیکن اس اتحاد پر تنقید کو دہرایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت اسرائیل کو خطرے میں ڈال رہی ہے۔ اسرائیل کے لیے اس سے خطرے ایسے پیدا ہو جائیں گے جو کئی برسوں میں نہیں دیکھے گئے۔ پاکستان میں 2 ٹرینوں کی ٹکر سے درجنوں لوگ ہلاک ہو گئے۔ عہدیداروں نے کم سے کم 40 لوگوں کے مارے جانے کی تصدیق کی ہے۔ اس حادثے میں 120 سے زیادہ مسافر زخمی ہوئے۔ پاکستانی میڈیا میں کہا گیا کہ سندھ صوبے میں ملت ایکسپریس پٹری سے اتر گئی، اس کے بعد سر سید ایکسپریس نے اسے ٹکر دے دی۔ یہ حادثہ پیر کی صبح کراچی سے 440 کلومیٹر دور پیش آیا۔ آخری خبریں ملنے تک امدادی سرگرمیاں جاری تھیں۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹر پر اس حادثے پر دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے ریلوے کے حفاظتی نظام میں خامیوں کو دور کرنے کے لیے قدم اٹھانے اور حادثے کی تحقیقات کے لیے حکم جاری کیا۔ وزیر ریلوے اعظم خان سواتی نے جانی نقصان پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے 24 گھنٹوں کے اندر شروعاتی تحقیقاتی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ سندھ صوبے کے چیف منسٹر نے مسافروں کے لیے عارضی طور پر ٹھہرنے اور کھانے کے انتظامات کرنے کی ہدایت دی۔ اس حادثے کے بعد کراچی لاہور جنہ ایکسپریس کو 1 دن کے لیے روک دیا گیا۔ پاکستان ٹرین حادثات کی لمبی تاریخ رکھتا ہے۔
नामालूम बंदूक बरदारों ने इराक के एक सीनियर इंटेलिजेंस ओहदेदार को बगदाद के करीब गोली मारकर हलाक कर दिया। अल अरबिया टीवी चैनल ने यह खबर दी है। यह खबर एक ऐसे वक्त सामने आई है जब हाल ही में इराक की इंटेलिजेंस सर्विस ने कई ऑपरेशंस को नाकाम बनाने का दावा किया, जिनमें ऐसा कहा गया कि सिविलियंस को हलाक करने का मंसूबा बनाया जा रहा था। मार्च के महीने में ही बगदाद के करीब एक और इंटेलिजेंस चीफ को हलाक किया गया था। जारी रखते हैं इंटरनेशनल न्यूज़, खासतौर पर मिडल ईस्ट की खबरों के सिलसिले को। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा डोमिनिक राब से नियोम सिटी में मुलाकात की, जहां उन्होंने मिडल ईस्ट के हालात पर बातचीत की। दोनों लीडर्स ने मिडल ईस्ट की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम को मजबूत बनाने की कोशिशों पर बातचीत की। इस बारे में और ज़्यादा तफसीलात सामने नहीं आई। सऊदी अरब जल्द ही 2021 के हज के मंसूबे का ऐलान करेगा। मीडिया की एक रिपोर्ट में ये बात कही गई। मुल्क के वजीर हज और उम्रा बताएंगे कि 2021 में हज के इंतजामात कोविड-19 की वबा के मद्देनजर किस तरह किए जाएंगे। पिछले साल सिर्फ महदूद लोगों को हज करने की इजाज़त दी गई थी जो सऊदी अरब में ही रहने वाले थे। इनमें सऊदी शहरियों के अलावा सऊदी अरब में काम करने वाले गैर मुल्की शामिल थे। सऊदी अरब के मीडिया से मुताल्लिक़ वज़ीर माजिद अल क़सावी ने रियाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि सऊदी ओहदेदार प्रोटोकॉल का लिहाज रखेंगे। उन्होंने कहा कि कोविड-19 की अलग अलग शक्लों की वजह से ये बहुत ज़रूरी है कि वायरस के फैलाव का जायज़ा लिया जाए। उन्होंने कहा कि हम नहीं चाहते कि इस साल का हज सऊदी अरब या मुस्लिम दुनिया में बीमारी को फैलने का मरकज़ बन जाए। वज़ारत हज ने खिदमात को बेहतर बनाने के लिए एक मंसूबे पर काम किया है। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक दस्तावेज पर दस्तखत किए हैं, जिसके साथ ही रशिया अमेरिका के साथ ओपन स्काई ट्रीटी से बाहर निकल गया है। डोनाल्ड ट्रंप के दौर में अमेरिका भी इस समझौते से अलग हो गया था। इस समझौते पर 1992 में दस्तखत किए गए थे और उस पर 2002 से अमल हो रहा था। इस समझौते के तहत अमेरिका, रशिया, यूरोपीय मुल्क और कनाडा एक दूसरे के आसमानों में मुख्तसर नोटिस पर फौरी फ्लाइट्स चला सकते थे। बांग्लादेश के एक जजीरे में रखे गए रोहिंग्या रेफ्यूजीज ने कहा है कि उन्हें डर है कि आने वाले बारिश के मौसम के दौरान उन्हें मौसम की मार झेलनी पड़ेगी। उन्होंने कहा कि इस जजीरे पर सेहत और तालीम से मुताल्लिक़ सहूलतें नहीं हैं। बांग्लादेश के कॉक्स बाजार इलाके में तकरीबन 18,800 रोहिंग्या रेफ्यूजियों को खलीज बंगाल के इस जजीरे में बसाया गया था। ह्यूमन राइट्स वॉच ने रोहिंग्या रेफ्यूजीज के हवाले से इस जजीरे के हालात पर तनकीद की है। बांग्लादेश की हुकूमत ने कहा है कि ये रेफ्यूजी खुद अपनी मर्जी से इस जजीरे पर रहने के लिए तैयार हुए हैं, लेकिन ह्यूमन राइट्स वॉच के मुताबिक इन रेफ्यूजीज से उनकी मर्जी हासिल नहीं की गई। अब बात कोविड-19 की। इंडिया में 1,06,26 नए कोविड केस पाए गए हैं। ये 61 दिनों के सबसे कम कोरोना वायरस केस हैं। वजारत सेहत ने बताया कि एक्टिव केसेस घटकर 14,01,609 हो गए हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान 2,427 नई मौतें हुई। ये तादाद 45 दिनों की सबसे कम है। इतवार को 16 लाख के करीब टेस्ट किए गए। मुसलसल 25वें दिन रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद नए मरीजों से ज्यादा रही। पिछले 24 घंटों में महाराष्ट्र में 618, तमिलनाडु में 434 और कर्नाटक में 320 मौतें हुई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कौम से खिताब करते हुए मुफ्त वैक्सीन देने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि रियासतों को मुफ्त वैक्सीन दी जाएंगी। ये वैक्सीन 18 साल से ज़्यादा उम्र के तमाम हिंदुस्तानियों को दी जाएगी। उन्होंने कहा कि इंडिया ने जंगी बुनियादों पर कोविड-19 की वबा से निमटा है और निमट रहा है। उन्होंने कहा कि ये पिछले 100 साल की सबसे बड़ी वबा है। जदीद दुनिया ने ऐसी वबा का तजुर्बा नहीं किया है और न कभी देखा है। उन्होंने कहा कि हमारे मुल्क ने इस बड़ी आलमी वबा के दौरान कई महाजों पर लड़ाई लड़ी है, जिनमें वेंटिलेटर्स की तैयारी से लेकर नए मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की तैयारी तक शामिल है। वज़ीर आज़म ने यह भी बताया कि मुल्क और मुल्क के साइंसदानों ने किस तरह ये साबित किया कि इंडिया कोरोना वायरस की बीमारी के खिलाफ वैक्सीन तैयार करने के मामलों में दूसरों से बेहतर है। मोदी ने बताया कि अब तक 23 करोड़ लोगों को टीका दिया गया। उन्होंने ये बात दोहराई कि कोविड-19 प्रोटोकॉल खतरनाक वबा के खिलाफ सबसे बड़ा हथियार है। मोदी का ये खिताब एक ऐसे वक्त हुआ है जब कई रियासतों में पाबंदियां हटाने का अमल शुरू हो गया है। इनमें महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु शामिल है। वज़ीर आज़म ने कहा कि आने वाले दिनों में वैक्सीन की सप्लाई में इजाफा किया जाएगा। हालिया अरसे में कई रियासतों में वैक्सीन की किल्लत की शिकायतें
کی گئی ہیں۔ حکومت کی ویکسین پالیسی پر زبردست تنقیدیں کی گئیں۔ اس وبا کی وجہ سے پوری دنیا میں اور خاص طور پر انڈیا میں مودی حکومت کی امیج بہت خراب ہوئی۔ مودی نے دیوالی تک 80 کروڑ لوگوں کو مفت راشن کا بھی اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت 18 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کے لیے ریاستوں کو فری ویکسین دے گی۔ انہوں نے کہا کہ ریاستوں کو 75% ویکسین مفت دی جائے گی۔ مفت ویکسین کے منصوبے پر 21 جون سے عمل ہوگا۔ ویکسین پالیسی میں نابرابری کے لیے حکومت پر مسلسل نکتہ چینی کی جا رہی تھی۔ ہیروں کے فرار تاجر میہل چوکسی نے کہا ہے کہ 23 مئی کو بعض لوگوں نے ان کے ساتھ بری طرح مار پیٹ کی، جنہوں نے بتایا کہ ان کا تعلق اینٹیگا پولیس سے ہے۔ 62 سالہ چوکسی کو فی الحال ڈومینیکا میں ایک مقدمے کا سامنا ہے۔ اینٹیگا سے جزیرے میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کے لیے ان پر یہ مقدمہ کیا گیا ہے۔ میہل چوکسی انڈیا سے فرار ہونے کے بعد 2018 سے اینٹیگا میں رہ رہا تھا۔ اینٹیگا پولیس سے شکایت کرتے ہوئے اس نے دعویٰ کیا کہ 8 سے 10 لوگوں نے مجھ سے بے رحمانہ مار پیٹ کی، جنہوں نے اپنا تعلق اینٹیگا پولیس سے بتایا۔ میں تقریباً بے ہوش ہو گیا تھا۔ انہوں نے میرا فون، میری گھڑی اور پرس چھین لیا۔ بعد میں انہوں نے مجھے کہا کہ وہ مجھے لوٹنا نہیں چاہتے، اسی لیے انہوں نے میرا پیسہ واپس کر دیا۔ چوکسی نے یہ بات مانی کہ پچھلے 1 سال کے دوران اس کی دوستی ایک عورت باربرا سے ہوئی۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس ماوین ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگس ڈریم ویو سٹی شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں۔ اب بنائیں اپنا خود کا گھر، پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ سب کے لیے فری ویکسین، مودی نے کیا اعلان، کہا جنگی بنیادوں پر وبا سے لڑ رہے ہیں۔ انڈیا کے کووڈ کیس گھٹ کر 1 لاکھ ہو گئے، ریاستوں میں ان لاکنگ کا رجحان۔ حماس کے قیدی اسرائیلی فوجی کا آڈیو جاری، کہا کیا اسرائیل قائم ہے، رہائی کی فکر کیوں نہیں کرتا؟ نتن یاہو نے نئے اتحاد پر کی سخت تنقید، کہا جمہوری تاریخ کا سب سے بڑا فراڈ ہوا۔ اسرائیل میں نئے اتحاد کے خلاف سوشل میڈیا پر مہم، سیکیورٹی چیف نے کہا خون خرابہ ہو سکتا ہے۔ بغداد میں سینئر انٹیلیجنس عہدیدار کو گولی مار دی گئی۔ پاکستان میں 2 ٹرینوں کی ٹکر، 40 مسافر ہلاک، 100 سے زیادہ زخمی۔ سعودی عرب نے کہا حج کو بیماری پھیلنے کا مرکز بننے نہیں دیں گے، جلد ہی منصوبے کا اعلان کیا جائے گا۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شجاع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔